अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों आज मैं आपको फिर सैयद की वीडियो बताऊंगा कि वो जिसका कहना है कि इसराइल कैसे बना, उसकी तरक्की की हकीकत क्या है। तो आइए दोस्तों पहले ये वीडियो देखते हैं, फिर हम सब बात करते हैं। मैं एक ऐसी मिसाल देता हूँ जो जीती जागती मिसाल है, समझने के लिए। आप डराना मकसूद नहीं है लेकिन समझना मकसूद है। किसी के खिलाफ बात भी नहीं कर रहा हूँ लेकिन बात समझा रहा हूँ, क्योंकि हमने इंसानी तारीख में ये मिसाल देखी है, इसलिए मैं दे रहा हूँ। बनी इसराइल मुसलमान थे, आज अपने आप को जो यहूद कहलाते हैं। बनी इसराइल मुसलमान थे, अल्लाह ने इनमें अंबिया भेजे। मुसलमान होने के बाद भी इन्होंने अपने आप में इख्तिलाफ किया। इख्तिलाफ इस कसरत से किया कि अपने इख्तिलाफ के नतीजे में यूसुफ अलैहिस्सलाम के बाद मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश होने तक ग़ुलाम बन बैठे। यूसुफ अलैहिस्सलाम के ज़माने में जो बनी इसराइल थे, जो यहूदी आज अपने आप को कहलाते थे, तो यूसुफ अलैहिस्सलाम के ज़माने में ये बन गए थे हाकिम मिस्र के। यूसुफ अलैहिस्सलाम वज़ीर बन गए थे मिस्र में, और उसके बाद हुकूमत आ गई थी मिस्र की किसके हाथ में? हुकूमत इन द सेंस, अगर ये बादशाह ना भी थे तो ये किंग मेकर्स थे पूरे के पूरे, तो बादशाहत इनकी वजह से चुनी जाती थी। किंग मेकर्स थे ये, समझे ना? जैसा कि मिसाल के तौर पर इंग्लैंड को स्कॉटलैंड के जो बादशाह थे उनको फंडिंग करते थे, वो स्कॉटलैंड ऑटोमेटिकली इंग्लैंड का बाप था अंदरूनी तौर से। स्कॉटलैंड के बादशाहों का आपने कभी नाम नहीं सुना होगा, लेकिन ये किंग मेकर थे। स्कॉटलैंड, इंग्लैंड और आयरलैंड, ये मिलकर बनता है यूनाइटेड किंगडम। इतने छोटे से 3 जजीरे, इतने यूनाइटेड किंगडम। हमारे महाराष्ट्र में 5-6 आ जाएंगे एक स्टेट के अंदर, इतने इतने टुकड़े। इंग्लैंड, आयरलैंड और स्कॉटलैंड मिलकर क्या बने? यूनाइटेड किंगडम। ब्रिटिश, सुने ना, ब्रिटिश हुकूमत जिस पे सूरज जवाल नहीं करता, 2 साल हुकूमत की। ये इतने से जजीरे पे रहने वाले इंग्लैंड के थे, और इनको पूरा फाइनेंस स्कॉटिश बादशाह करते थे। तो स्कॉटलैंड के पूरे किंग्स के पपेट्स थे इंग्लैंड के जितने किंग्स थे। ये तारीख पढ़ लीजिए उठा। जो मुसलमान थे उस ज़माने में, यूसुफ अलैहिस्सलाम के ज़माने वज़ीर बन गया, और ज़मीन से जितनी पैदावार निकलती उसकी आप मिनिस्ट्री उनके हाथ में थी। मतलब ज़मीन से क्या क्या निकलता? अनाज निकलता, उसके बाद मादनियात निकलते, पानी जो जो ज़मीन से निकलता था, झाड़ लगते हैं, जंगलात उसमें आते हैं। आजकल उसकी कई मिनिस्ट्री है, वो नाम से फॉरेस्ट मिनिस्ट्री, मिनरल मिनिस्ट्री, कई मिनिस्ट्री थी। जब एक ही मिनिस्ट्री थी वो मिल गई तो आप एक तरह से, उसके बाद की आपकी जो नस्लें आई वो सब किंग मेकर्स थे। इख्तलाफ किया, कितने कबीलों में बटे इख्तलाफ करके? 12 कबीलों में बटे इख्तलाफ करके। मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश तक बादशाहत करने वाले लोग क्या बन गए? गुलाम। हिस्टोरिकल एविडेंस है, याद रखिए। चलिए ये तो पास्ट है, मैं अभी का हाल भी बताता हूँ। गुलाम बन गए। मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको आज़ादी दिलाई, आज़ादी लेके सीना में चले गए। सीना में जाके क्या बोलते? हमको पानी चाहिए। लेकिन अल्लाह ताला ने मूसा को हुक्म दिया, मूसा क्या करो? अपने लाठी को मारो। कहाँ? पत्थर पर। कितने चश्मे निकले पत्थर से? 12। अब सवाल, अगर एक नल भी आया तो 12 खानदान के लोग पानी भर सकते ना उससे, लेकिन 12 नल हो रहा है इनको। मतलब 12 खानदान का इख्तिलाफ इतना कसीर था कि कोई किसी का मुंह तक पानी भरते हुए देखना नहीं चाहता था एक साथ खड़े रहकर। तो 12 निकले फव्वारे। सबको मालूम किससे पानी भरना है। इख्तिलाफ के नतीजे में गुलाम बन गए। मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में आज़ाद हुए, आज़ाद होकर सीना में गए। इख्तिलाफ ख़त्म नहीं हुआ, दुनिया में मारे गए, कुचले गए, रगड़े गए, घसीटे गए, और क्या कुछ नहीं हुआ। और उसके बाद तमाम इख्तिलाफ के बाद 12 कबीलों ने यह तय किया कि हम मुत्तहिद होंगे। ढूंढा गया तो पता चला 2 से 3 कबीले मौजूद थे। 10 कबीले खदेड़े गए, चूँकि 2 माएँ थी, एक को 10 बेटे थे, एक को 2 थे। 10 जो थे यूसुफ अलैहिस्सलाम के सब सौतेले भाई थे। 2 जो थे यूसुफ अलैहिस्सलाम और उनके भाई बिन्यामिन, जोसेफ एंड बेंजामिन, ये दोनों भाई थे। अब इन्होंने सोचा कि हम अपने आप को मुत्तहिद करेंगे, लिहाजा इन्होंने डीएनए टेस्टिंग शुरू की। जेनेटिकल टेस्टिंग पूरे दुनिया में की गई, और अपने बाकी 10 कबीलों को ढूंढ कर निकाला गया। तौहीद की बरकत से तो महरूम हो चुके थे, लेकिन इनको पता था इत्तेहाद की बरकतें आज ही बाकी है। नतीजतन वो किया, और इन्होंने क्या किया? एक स्टेट क्रिएट किया जो है फ़लस्तीन के अंदर, पैलेस्टाइन के अंदर, जिसका नाम इन्होंने जो इसराइल दिया स्टेट का, जो किसी ज़माने हुआ करता था। तो इनका दावा जब हुआ करता था तो आज भी होना चाहिए, लिहाजा उन्होंने उस ज़मीन पर दावा किया। और दावा करके क्या किया? अपने आप को जमा किया। 2 कबीले वाले तो मौजूद ही थे, यूरोप और अमेरिका में बसे हुए थे। दूसरे कबीले वालों को ढूंढ ढूंढ कर निकाला गया, जेनेटिकल टेस्टिंग की गई, सबको दावत दी गई कि भाई आप सब यहूदी है पहले ज़माने के, आइए दावतें दी जाए। इसराइल स्टेट आपके लिए खुला है, आपको पूरा वीज़ा है, इस बुनियाद पे कि आप डीएनए जेनेटिकली आप यहूद हैं। तो यहूदियत कबूल करते तो आइए, वेलकम, यू आर मोस्ट वेलकम, हमारे मुल्क के अंदर आइए और आप रहिए। इत्तेहाद कायम किया। 1924 के अंदर उन्होंने मुत्तहद होना शुरू किया। आज ये हम बात करें 2019 में, अभी 5-6 साल बाद 1 सदी उसको हो जाएंगी। आज दुनिया का सबसे पावरफुल, मिलिट्रीली सबसे सेफ
اور ٹیکنالوجیکلی سب سے ایڈوانس اسٹیٹ کون ہے معلوم دنیا میں آپ کو؟ اسرائیل ہے. معلوم آپ کو؟ ٹیکنالوجی آپ اندازہ بھی نہیں لگا سکتے. کل ایک مثال دیتا ہوں، اسرائیل جتنا پانی اپنا یوز کرتا ہے اس کا 90% پانی ریسائکل کرتا ہے. آپ خواب بھی نہیں دے سکتے، 90% واٹر ریسائکل کرتے ہیں. پورے اختلاف کے باوجود آس پاس کے تمام ممالک سے خود کی الیکٹریسٹی پیدا کرتے ہیں. تمام فتنوں کے باوجود ٹیکنالوجی میں سب سے ایڈوانس ہے. سب سے ایڈوانس میسائل سسٹم انہی کے پاس ہے. ٹیکنالوجی میں سب سے ایڈوانس ٹیکنالوجی، سب سے ایڈوانس سافٹ ویئر، سب سے ایڈوانس جس کو کہیں گے اینٹی وائرسز، اور سب سے ایڈوانس ٹیکنالوجیکل اکوپمنٹ انہی کے ہیں. دنیا کے سب سے اچھے ہبز، دنیا کے سب سے اچھے سوئچز، دنیا کے سب سے اچھے راؤٹرز، یہ سب جو ہے اسرائیل بناتا ہے. تو سب سے زیادہ ٹیکنالوجیکل ایڈوانس بن گئے. تو انہوں نے توحید کو تو قبول نہیں کیا، لیکن ایک چیز کا فائدہ اٹھا رہے. کس چیز کا؟ اتحاد. اب تاریخی مثال دی میں نے بھائی آپ کو، پورا ہسٹری ہے ان کی 2-2.5 ہزار سال کی، دیکھ لیجیے آپ. اور ہمارے پاس کئی مثالیں صحابہ کی ہیں. مختلف تھے تو کیا تھے؟ کچھ بھی نہیں تھے. جب متحد ہوئے تو کیا ہو گئے کہ لوگ نام لینے پر مجبور ہو گئے. شاہ نے شاہ حکومت کی. ہاں، لوگوں نے جنہوں نے انسانیت کو آگے رکھا ان کے لیے تو یہ انسانیت کے لیے، انسانیت کو نفع بخش لوگ ہوئے. جو کفار تھے جن کے دل میں حسد اور جلن تھی ان کے لیے صحابہ جو ہے تکلیف کا موضوع اور باعث بن گئے، ہے نا. جو مفاد پرست اور ایسے لوگ جو دنیا میں لوگوں کا خون چوسنا چاہتے ہیں، صحابہ جیسے لوگ تو ان کے لیے بہت بھیانک ثابت ہوتے تھے، کیونکہ یہ انسانیت کو دینے اور آگے لے کر چلنے والے لوگ. تو آپ دیکھیے، ایک مثال میں نے دے دی، بات کو میں سمجھتا ہوں آپ اچھے سے سمجھ سکتے ہیں. جی دوستو، جیسے کہ آپ لوگوں نے آج کی ویڈیو دیکھی ہے تو دوستو بہت بہترین ویڈیو تھی. فیض سید نے جیسے کہ کہا کہ اسرائیل آج کل جو دنیا میں سب سے جو ہے وہ طاقتور ملک ہے، سب سے ترقی یافتہ ملک ہے، اور اکانومی میں بھی سب سے جو ہے وہ تیز ملک ہے. دوستو یہ ایک چھوٹا سا ملک ہے لیکن سارے دنیا میں اس نے جو ہے اپنے جو جڑے ہیں یہ مضبوط رکھے ہوئے ہیں. سب سے پہلے میں دوستوں مسلمانوں کی بات کروں گا کہ پہلے جو ہے یہ مسلمانوں کو کمزور بنانا چاہتے ہیں. جیسے کہ فیض سید نے دوستوں شروعات سے جو ہے وہ اسٹارٹ سے ہی لے کر صحابہ کرام کے سلسلے سے لے کر ابھی تک جو اس کی ترقی کی جو رازیں ہے وہ حقیقت ہے وہ بیان کی ہے، تو بہت بہترین طریقے سے بیان کی ہے دوستوں کہ یہ ہمیشہ سے کس طرح جو ہے ان لوگوں نے مار کھائی ہے، اللہ تعالیٰ کا عذاب ان پر کیسے آیا ہے، اور پھر ان لوگوں نے بار بار کیسے ترقی کی ہے. دوستو ان کا جو سب سے بڑا مقصد ہے مسلمانوں کو کمزور بنانا. ہمیشہ سے ان کا مقصد ہے دوستو مسلمانوں کے نوجوانوں کو کمزور بنانا، ان کے یوتھ کو کمزور بنانا، تاکہ مسلمان لوگ کبھی بھی ترقی نہیں کر سکے دوستو. تو دوستو ان کی جو حقیقت ہے، ان کی جو ترقی کی حقیقت ہے، یہ اپنی جو بجلی ہے وہ بھی خود پیدا کرتے ہیں. ان کے بہت بڑے بڑے پلانٹ ہیں، ان کے میزائل بھی ان کے بہت بھرپور ہے، جن کے جو جہاز بھی ان کے پاس ہے، بحری جہاز بھی ہے دوستو. اور جو سب سے بڑی بات ہے دوستو، جیسے کہ فیض سید نے کہا کہ 90% جو پانی ہے جو کہ ویسٹ ہوتا ہے یہ ان کو ریسائیکل کرتے ہیں، دوبارہ سے صاف کرتے ہیں دوستو، اپنی استعمال میں لاتے ہیں. تو دوستو اس طرح کے جو ممالک ہے جیسے کہ اسرائیل، اور آج اسرائیل میں جو ہے وہ اسرائیل پر بھی جو ہے دوستو اللہ تعالیٰ کا جو عذاب آیا ہے، تو ان کی جو ترقی ہے وہ کیا ہے، وہ اللہ تعالیٰ ان کو جو ہے تباہ و برباد کرے، جو کہ فلسطینوں معصوم بچوں پر جو یہ لوگ ظلم و ستم کر رہے ہیں. تو ہم دعائی کر سکتے ہیں دوستوں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے فلسطینوں کی جو ہے وہ بھی مدد فرمائے، اور ان کو جو ہے اللہ تعالیٰ جو ہے نکو نابود کرے. تو بہت بہترین ویڈیو تھی دوستو، اور امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند بھی آئی ہوگی. دوستو اس طرح کے جو کہ لوگ پوچھتے ہیں کہ اسرائیل کی ترقی کیا ہے، یہ وہ جو باتیں وغیرہ ایسے کرتے ہیں، تو ان کو دوستو یہ بات جو سب سے پہلے میں بتاتا چلو کہ ان کا جو سب سے بڑا مقصد ہے مسلمانوں کو کمزور کرنا. مسلمان جو ہے وہ یہی چاہتے ہیں کہ مسلمان ہمیشہ سے ہمارے غلام بن کے رہے، جو کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ہماری حفاظت فرمائے، ہمارے اسلام کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمارے جتنے بھی مسلمان ممالک کے حکمران ہیں کہ ایمان اتنے مضبوط کرے تاکہ کوئی بھی فیصلہ ہمارے باہر جتنے بھی ممالک ہیں وہ نہیں کر سکتے، ہم خود اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے پاؤں پر کرے. تو دوستو امید کرتا ہوں کہ بہت بہترین ویڈیو تو یہ ویڈیو آپ کو پسند بھی آئی ہوگی. دوستو اگر آپ کے دل میں اگر ذہن میں کوئی بھی کمنٹ ہو تو ہمارے ساتھ ضرور شیئر کر سکتے ہیں. والسلام.